अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। वर्ल्ड बैंक की तरफ से ये पेशन गोई की गई है कि पाकिस्तान में महंगाई के हवाले से 50 साल का रिकॉर्ड टूट गया है। जो 70 की दिहाई में महंगाई हुई थी, इस मरतबा पाकिस्तान ने उसे भी पीछे छोड़ दिया है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से जो आदाद शुमार बताए जा रहे हैं या तवक्को की जा रही है वो किताबों और कागज़ों तक महदूद हैं, और 2025 और 26 में इस महंगाई में वाज़े कमी की बात की जा रही है और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में भी ये जिक्र आया है। लेकिन हकीकत यह है कि अगर 2024 की बात की जाए तो जिस अवाम ने अपने वोट के मैंडेट से इस हुकूमत को मुंतखब किया या फिर अपोजिशन बेंचेस पर बैठने वाली जमातों को भी मुंतखब किया, उनकी तरफ से अव्वलीन ख्वाहिश यह है कि पाकिस्तान के मसाइल जिसमें मईशत सर फहरिस्त है, उन मसाइल को ख़त्म किया जा सके। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि सियासी जमातों की आपस में ओहदों के हवाले से बंदर बांट का सिलसिला भी जारी है। एक तरफ सेनेट इंतखाबात के ऊपर डिबेट होती रही, दूसरी तरफ अपोजिशन की बड़ी जमात PTI ने उसका बायकॉट किया, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट और दीगर अदालतों में चले गए। लेकिन क्या इस तरीके से हर मामले को तूल देने से क्या मुल्क के मसाइल हल हो सकेंगे और या फिर नहीं? और दूसरा ये कि इस वक्त की जो हुकूमत है नून लीग, इसमें जितने मुश्किल फैसले हैं, जितने सख्त फैसले हैं जो कि अवामी मफाद में कम अज़ कम नहीं होंगे, क्या उसका वज़न सिर्फ मुस्लिम लीग नून की जमात लेगी या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसमें अपना हिस्सा डालेगी? और सबसे बढ़कर ये कि इस रमज़ान के बाद जो माहौल बनने वाला है, जो ग्रैंड अलायंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाने की कोशिश कर रही है, अगर वो बन जाता है और उसमें JUIF जैसी जमातें भी, पख्तूनख्वा मैप जैसी जमातें भी और दीगर जमातें आ जाती हैं, तो क्या ये PDM नुमा एक इत्तेहाद होगा जो हुकूमत के ख़ात्मे के लिए होगा या फिर एक मोमेंटम बनाने के लिए अपोजिशन का ये इत्तेहाद बनाया जा रहा है? इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज हम तफसीली बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए जो मेरे साथ मौजूद हैं, स्टूडियो से इसका आगाज़ करूँगी। मेरे साथ मौजूद हैं, तशरीफ़ रखते हैं प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। इसके अलावा मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, सरबराह तहरीक जवानान पाकिस्तान। सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। और इसके अलावा वीडियो लिंक्स पर मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ आलम साहब और सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार नौशाद अली साहब। सर, चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं इम्तियाज़ साहब, सर आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। सर, ये फरमाइएगा कि मसाइल अपनी जगह, लेकिन अगर आप शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू सुने तो लगता यह है कि बस ये साल मुश्किल है, किसी तरह ये गुजर जाए तो अगले साल से दूध की नहरें बहने लगेंगी पाकिस्तान में। और नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू सुने तो बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर नज़र आती है। वो कहते हैं कि मैं आपको वोट तो डाल रहा हूँ, लेकिन मेरे दिल के ऊपर बड़ा बोझ है और 2 साल कहीं नहीं गए जिसमें मसाइल मौजूद रहेंगे, लेकिन उसके बाद शायद कुछ बेहतरी आएगी। सर, अगर इतने मसाइल मौजूद हैं तो फिर मुस्लिम लीग नून को क्या ज़रूरत पड़ी थी हुकूमत की बागडोर संभालने की? उनके अपने अपने हल का इंतखाब के मफादात हैं, लॉबिस्ट हैं, जिन्हें वो जिनकी नुमाइंदगी कर। लिहाजा आपने देखा होगा कि नून लीग जो है वो आसमान के तारे तोड़ना चाहती थी और नारा लगा रही थी वोट को इज्जत दो का, और कहाँ जाके वो जमीन पे गिरी और खुद नवाज शरीफ साहब का पत्ता भी साफ हो गया इस अमल में। और जो मॉडल जो है, जिस मॉडल की नुमाइंदगी शहबाज शरीफ कर रहे थे, फाइनली इस्टेब्लिशमेंट ने वो उनके साथ मिलकर उसे इम्पोज कर दिया। मामला यह है कि सिस्टम को दोनों साइड्स, भले अपोजिशन है या हुकूमत की पार्टियां हैं वो या इस्टेब्लिशमेंट है, वो बहुत स्ट्रेच कर रही हैं, खींच रही हैं अपनी अपनी सिमत में, जिससे निज़ाम में बहुत ज़्यादा विद इन सिस्टम और इदारों में और सोसाइटी में और स्टेट में बड़ा कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गया है। तो जहाँ तक माशी हालत का ताल्लुक है, पाकिस्तान 196 मुल्कों के बारे में ह्यूमन राइट्स ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स HDI अभी जारी किया है UNDP ने 2023-24 का। पाकिस्तान अब दुनिया के 194 में से 32 मुल्कों में शामिल है, और लो इनकम ग्रुप यानी कम आमदनी वाले ममालिक में शामिल है। 1 करोड़ लोग और हमारे यहाँ शामिल हो जाएंगे। हमारी हालत हेटी से भी बुरी है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स पे। हम बहुत दावे करते हैं, हम न्यूक्लियर पावर है, हम 5वीं बड़ी फौजी कुव्वत हैं और न जाने क्या कुछ है, बड़े मिसाइल बनाए हुए हमने, लेकिन हालत यह है कि हमारे मुल्क की कि अब हम दुनिया के जो बदतरीन पसमानदा मुल्क हैं उनमें आ गए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अभी जो आप ने शहबाज शरीफ के हवाले से बात की, अगले 3 साल तक हमारी ग्रोथ रेट जो है वो आबादी के ग्रोथ रेट से बमुश्किल आगे बढ़ पाएगा, यानी 2.5% के ऊपर और 3% से नीचे 3 साल में रहेगा। हमने 72 अरब डॉलर के कर्जे चुकाने हमें चाहिए होंगे, और ये जो कर्जे जो हैं ये कोई बढ़कर 203 अरब डॉलर तक अगले 3 साल में
یہ ہو جائیں گے، اس سے آپ غور کریں کہ پاکستان کی حالت کیا ہو. نہیں بالکل سر، 200 ارب ڈالر سے زیادہ تو ہمیں صرف ان قرضوں کو کنٹینیو کرنے کے لیے چاہیے. عبداللہ حمید گل صاحب، سر یہ جو چیلنجز ہیں حکومت کے، آپ کے خیال میں یہ کتنے امپورٹنٹ ہیں اور کیا اس پہ کوئی پلاننگ نظر آتی ہے؟ کیونکہ ہم جب بھی بات کرتے ہیں ہم نے دیکھا محمد اورنگزیب صاحب کو لے آیا گیا بغیر کسی کنسلٹیشن کے، ان کو عہدہ دے دیا گیا، اسحاق ڈار صاحب کو سائیڈ لائن کر دیا گیا. اب یہ جو ڈیسیجنز ہیں، محسن نقوی صاحب کو لایا گیا، باقی شخصیات کو سائیڈ لائن کر دیا گیا. اب اس میں نون لیگ کے اسٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہیں کہ یہ 2 شخصیات اس حکومت کی صحت کے لیے اچھے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لائے گئے ہیں، خود سے نہیں آئے. تو آپ کے خیال میں کچھ پلاننگ موجود نہیں ہے، بس اقتدار کے لیے ایک راستہ تھا جس کے قریب کسی طرح پہنچنا تھا، لیکن اب اس میں جو کمپرومائزز کرنے پڑے وہ کیے ہیں دونوں جماعتوں نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں ڈنگ ٹپاؤ پالیسی چل رہی ہے، یعنی کہ آج کا دن گزر جائے اور پھر آگے اللہ دیکھیں گے، پھر جو اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے. تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پالیسی ان کی آئی ہے، اسٹیٹمنٹ آئی ہیں 2 شخصیات کے متعلق، یہ بہت غور طلب ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیا وہ لوگ جو پارٹی کے لیے سیکریفائزز دیتے ہیں وہ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں؟ کیا ان کو نہیں معلوم؟ اس ٹائم پہ مسلم لیگ جو ہے وہ 2 دھڑوں میں بڑی واضح تقسیم ہوئی ہے، اور ظاہر ہے مسلم لیگ کی جو سینئر قیادت ہے اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پنجاب جو ہے اس کو اپنا مسکن بنایا جائے گا، کیونکہ پنجاب سے ہی وہ وزارت عظمیٰ تک پہنچے تھے. ایک دفعہ پھر وہ پنجاب کے اندر اپنے ڈیرے ڈال رہے ہیں، اور بڑا واضح جو ہے ایک سینس آف بیٹریل موجود ہے پنجاب کے اندر، اور وہ اپنے ہی گھر والوں کے خلاف ہے. اور محلاتی سازشیں جو ہیں وہ تو پوری دنیا کے اندر ویل نون ہیں، لیکن جہاں تک تعلق ہے 2 شخصیات کا، ان کے پر کاٹے جائیں گے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے اورنگزیب صاحب کو وزارت تو ضرور مل گئی، لیکن اس کے بعد اکنامک کمیٹی کی جو سربراہی تھی اور اسی طریقے سے ان کی جو ہاتھ تھے ان کو باندھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن بہرحال وہ کوشش کون کر رہا ہے آپ کے خیال میں؟ حکومت کر رہی ہے؟ دیکھیں کہ ہونی چاہیے، کیونکہ پارٹی کے لیے جو لوگ قربانی دیتے ہیں، کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں دن رات، ان کو وزارت ملنے کی امید ہوتی ہے، اور جب وزارت ان کو نہیں ملتی تو ظاہر ہے پھر وہ ایک کاؤنٹر پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ وہاں شروع ہو جاتی ہے. اس کے نتیجے کے اندر جو اسکرمشز ہیں، انٹرنل اسکرمشز، جو اپنی اندرونی مشکلات ہیں وہ ایک دوسرے کے آڑے آتی ہیں، اور پھر اس طرح سے وہ مفلوج کر کے رکھ دیتی ہیں ان تمام شخصیتوں کو جو پیراشوٹر طور پر آئے ہوتے ہیں. اب جو دوسری بات اس کے اندر ان کی جو معاشی عدم استحکام ہے، اس کے لیے جو پالیسی ہے وہ اس ٹائم پہ کوئی پالیسی نہیں ہے. اگر آپ نے مانگے تانگے کے اوپر گزارا کرنا ہے، ابھی امتیاز صاحب نے کہا کہ ہم نے اپنی جہاں استطاعت کے مطابق بڑی کامیابیاں حاصل کیں عسکری محاذ پہ، دیگر محاذ پہ، لیکن مسئلہ یہاں یہ ہے کہ SIFC کے قیام جو کہ ایک بہت خوبصورت خیال ہے، سب کچھ ہم نے ان کے ہاتھ میں دے دیا ہے. ہاں، لیکن ابھی تک ہمارے پاس آیا کیا ہے اور کیوں پاکستان میں حکومتیں چینج ہوتی نہیں نا. میں واپس عبداللہ صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. نوشاد صاحب، سر چلیں SIFC کا تو حوالہ ہم نے دیا، لیکن وہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ کیوں بنایا گیا، حکومت کی نااہلیوں کی وجہ سے ہمیں ایک ایسا ادارہ بنانا پڑا. لیکن اب یہ جو کمپیریزن کیا جا رہا ہے پنجاب کا اور وفاق کا، سر آپ کے خیال میں محسن نقوی صاحب تو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر تھے نا، اب انہوں نے کیسا پرفارم کیا آپ اس کو بہتر تشریح اس کی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان کے یا اورنگزیب صاحب کے اگر پر کاٹے جائیں اکارڈنگ ٹو عبداللہ حمید گل صاحب، تو کیا وہ پرفارم کر سکیں گے؟ جس مقصد کے لیے وہ لائے گئے ہیں وہ مقصد پورا ہوتا وہ پھر نظر تو نہیں آئے گا ان کا؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بات یہ ہے کہ کسی کے پر کاٹے جائیں یا نہ کاٹے جائیں، یہ باتیں اور یہ چیزیں ہونی نہیں چاہیے. ایک حکومت تشکیل دی گئی ہے، اس حکومت کے اندر کسی کو وزارت دی گئی ہے، تو جس کو وزارت دی گئی ہے کیا وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ وزارت کو چلا سکے، یا وہ اس وزارت سے بہت زیادہ قابل ہے کہ اس کے پر کاٹنے پڑے؟ یہ عجیب و غریب سے معاملات ہیں. معاملہ یہ نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ہاں 2 پاور سسٹمز پیرالل چلتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے ہاں کسی کے پاس بھی طاقت پراپر طریقے سے نہیں ہوتی. جب پیرالل سسٹم آف گورنمنٹ رن کیے جائیں گے تو ان کے درمیان ایک جسے کہہ لیجئے کہ ایک آپس میں ایک پرابلم چلتی رہے گی، جس کا نقصان یہ ہے کہ کوئی بھی جو پاور سسٹم ہے وہ ڈیلیور نہیں کر پائے گا. آپ یقین کیجئے، میں آپ کو میری کچھ اطلاعات میرے پاس ایسی بھی آ رہی ہیں کہ خود ہمارے جو نئے پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، وہ بھی پریشان حال کر رہے ہیں
ان کو بھی مسائل کا سامنا ہے اور انہیں بھی اب سمجھ آنا شروع ہوئی ہے کہ کس طریقے سے معاملات کو چلانا کس حد تک مشکل ہوتا ہے، اور یہ کس طرح کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں اور کس طرح سے یہ کہنا، مطلب آپ دیکھیے نا نون لیگ کی طرف سے یہ کہا جانا کہ اورنگزیب صاحب اور محسن نقوی صاحب جو ہے وہ اس حکومت کی انشورنس پالیسی ہیں. مطلب بالکل. آپ اندازہ کیجئے کہ یہ کوئی بات ہے کرنے والی. ایک جمہوری نظام کے اندر الیکٹڈ گورنمنٹ الیکٹ ہو کر آتی ہے، جب اس کا کوئی وزیر اعظم چنا جاتا ہے اس کی ایک کابینہ ہوتی ہے، اور یہ خیال کیا جائے کہ وہ کسی اور کے کہنے پر اس کے اندر لوگ جو ہے وہ انڈکٹ ہوتے ہیں، یا کسی اور پاور سیکٹر کی طرف سے اس کی تنابیں ہلتی ہیں یا ڈوریاں ہلائی جاتی ہیں، تو یہ عجیب ہی مذاق ہی ہو سکتا ہے نا. یہ اس طرح تو نظام چل نہیں پائے گا، اس طرح تو آپ کا سسٹم نہیں چل رہا. نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے شہباز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ بھی خاصے انوائڈ نظر آتے ہیں. ان کی ٹیم بھی اس وقت خاصی مشکلات کا شکار ہے، اور وہ بھی کچھ اور چیزوں پہ کچھ اور لائن پہ کام کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ واپس پنجاب کی طرف رخ وہ بھی کرنے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں. وہ بھی اپنے بڑے بھائی سے دوبارہ جو ہے نا وہ رابطہ بحال کر لیں اور ان سے پوچھیں کہ جناب آپ بھی یہ اس طرح کے معاملات کو کس طرح ڈیل کرتے تھے، مجھے کس طرح سے ڈیل کرنا پڑے گا. سو میری نظر میں یہ جو دو پاور ہب ہیں، پیرلل پاور سسٹم ہے، ان سے ہمیں جان چھڑانی پڑے گی. بھائی ایک طاقت ایک سمجھتی ہے کہ یہ جی وہ نان حکومت سنبھال سکتی ہے اور وہ ملک کو زیادہ بہتر طریقے سے چلا سکتی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ آگے چلا لے. اگر جمہوری ادارے نے، پارلیمان نے اور الیکٹ ہو کر آنے والے، منتخب ہو کر آنے والے نمائندوں نے حکومت چلانی ہے، تو خدارا انہیں حکومت چلانے دی جائے، انہیں فیصلے کرنے دیے جائیں. وہ فیصلے کریں گے تو ہم یہ بات کہہ سکیں گے کہ انہوں نے فیصلے درست کیے یا غلط کیے. بالکل ہمارے ٹھیک. ہاں یہ سسٹم ہی پتہ نہیں کیوں نہیں چل رہا ہے کہ 3.5 سال ایک وزیر اعظم گزارتا ہے، جب ہم ان سے پوچھنے کی پوزیشن میں آتے ہیں کہ جناب آپ نے 3.5 سال کیا کیا، وہ کہنے لگ پڑتا ہے جی مجھے تو پتہ نہیں میں نے کیا کیا، میں تو اب فارغ ہو چکا ہوں. آنے والا کہتا ہے جی میں تو ابھی آیا ہوں، جب حکومت ختم ہوتی ہے وہ کہتا ہے جی مجھے تو 1.5 سال کی ایک عارضی سی حکومت دی گئی تھی، میں آپ کو کیا جواب دوں. بھئی یہ کام کس طرح چلے گا؟ جو 2-3 ہم نے جمہوری دوار گزارے ہیں اس میں ہم نے 3.5 سال کے پرائم منسٹر گزارے ہیں اور 1.5 سال کے پرائم منسٹر ہاں نہیں گزارے ہیں. بالکل صحیح سر. ٹینیور تو بڑا کم حکومتوں نے پورا کیا. نہیں بالکل ٹھیک ہے. اچھا ہاں اچھا طاہر ملک صاحب، سر یہ نون لیگ کا اصل مسئلہ کیا ہے؟ مطلب شہباز شریف صاحب ایک اپنی ڈائریکشن میں ہیں، جس طرح نوشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کچھ اور ہی چیزوں کے اوپر اب لگتا ہے ان کو یہ ہے کہ کام کر رہے ہیں. ان کے پاس وسائل کچھ نہیں ہے. جب 16 ماہ کی حکومت ملی تھی تب بھی کوئی بہت زیادہ پاورز ان کے پاس نہیں تھی. وہ ایک چوچو کا مربع تھا جو پوری حکومت ان کو ملی تھی اور ہر ایک کو ان کو کمپنسیٹ کرنا تھا. اس مرتبہ بھی ایسے ہی ہو رہا ہے. تو آپ کے خیال میں شہباز شریف صاحب کا انڈیویجول فیصلہ ہے یا پھر پوری نون لیگ کا یہ کلیکٹیو فیصلہ ہے کہ جو بھی ہو اس حکومت کو رن تو کرنا ہے 5 سال؟ میرے خیال سے پوری مسلم لیگ کا فیصلہ ہے، اور ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ دونوں کی سوچ میں مختلف ہے. شہباز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے یا جو وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جس طرح کا ایک نظام چل رہا ہے اس کے اوپر وہ جینوئنلی بلیو کرتے ہیں. وہ اس نظام کے اوپر یہ نہیں ہے کہ وہ دو دلیل سے یا ان کے دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ کچھ اور ہے، وہ بلیو کرتے ہیں اور فطری اتحادی بھی ہیں. مسلم لیگ اور پاکستان کے مقتدر حلقے فطری اتحادی 75 سال میں رہے ہیں. اس میں فاطمہ جناح آئیں اور لوگ آئیں، لیکن انہوں نے کہا کہ اصل مسلم لیگ وہی ہے جو فطری اتحادی ہے. اب اس بات سے آگے نکلنا چاہیے. یہ جو کہیں کہ جی یہ بعد میں آ کے کہتے ہیں ہمارے پاس نہیں تھا، جب یہ اقتدار کے بجائے محدود اختیار لینے پہ رضامند ہوتے ہیں تو یہ بھی شریک جرم ہوتے ہیں. اور سر آئینہ کوئی اور ہو، پس آئینہ یہ ہوں، تو یہ بھی اتنے ہی قصوروار ہیں. اب یہ ہے کہ اس ماڈل میں جو ہمارے کچھ دوست یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب آن بورڈ نہیں ہیں، نواز شریف صاحب کے لیے بھی بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں اسی ڈیل میں. ان کی بیٹی کا کیریئر لانچ ہوا، وہ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں. ان کو لندن سے پاکستان واپسی ہوئی، ان کے بچوں کی واپسی ہوئی، انہیں عدالتوں سے ریلیف مل گیا، تو سب کو ون آؤٹ کم تو ہو گیا. اور ان کا چھوٹا بھائی اس وقت جو ہے وہ وزیر اعظم ہے، ان کی بیٹی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے دیگر رشتہ دار قریبی اسحاق ڈار صاحب فورن منسٹر ہیں. تو اور کچھ جو کیک ہے اس کا 75% تو ان کے فریج میں ہے. تو اس لیے یہ کیا مسئلہ ہے ان کے ساتھ؟ پھر یہ ایک بیانیہ سیٹ کیا جاتا ہے کہ ہماری پارٹی کے اندر یہ جو ہمارے بھائی گل صاحب کہہ رہے تھے کہ فرسٹریشن اس لیے کہ کارکنوں کو یا فلاں کو منسٹری کو دی سیکریفائز کے بغیر اقتدار میں. اچھا یہ طاہر صاحب میں اس طرح اگلے سیگمنٹ میں ڈیبیٹ کرتی ہوں. یہ کچھ لوگ جن کے بارے میں یہ رائے کہ جی ان کو ٹکٹ نہیں ملا یا پھر ان کو ٹکٹ ملا الیکشن میں کنٹیسٹ کیا ہار گئے، وہ نون لیگ کے حوالے سے سخت باتیں کر رہے ہیں نون لیگ کا حصہ ہوتے ہوئے بھی. لیکن ایک اور اہم چیز جو کہ سلسلے کے حوالے سے تھی کہ جو پاور سٹرگل ہے وہ رکنی چاہیے، اس میں جو 6 ججز کا خط ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جس پر سپریم کورٹ نے بلا آخر از خود نوٹس لے ہی لیا،
وہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ کیا وہ ایک ٹیسٹ کیس ہے خود فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بھی؟ اور اگر وہ ڈائریکشن متعین کر دیتا ہے اختیارات کی تو پھر میرا خیال ہے کہ حکومتوں کو بھی اپنے اختیارات کے توازن میں مدد مل سکے گی. اس پوائنٹ پر ایک مختصر وقفے کے بعد ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی طرف سے جو شکایت کی گئی سپریم جوڈیشل کونسل کو، بلکہ صحیح معنوں میں ڈائریکشن کی بات کی گئی کہ آخر ہمیں کرنا کیا ہے، اس کے اوپر جو جوڈیشل کمیشن کا کھیل کھیلا گیا اور اس کے بعد بالآخر سپریم کورٹ کو از خود نوٹس لینا پڑا. میں آغاز امتیاز صاحب سر آپ سے کروں گی. سر لوگ اس کے اوپر کچھ تنقید بھی کر رہے ہیں، کچھ تعریف بھی کر رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں یہ تو شروع سے ہوتا آ رہا ہے، لیکن سر اس سلسلے کو کبھی رکنا بھی تو ہے نا. جس طریقے سے باقی پینلسٹ بات کر رہے ہیں کہ اس معاملے کے اوپر یا اختیارات کے اوپر، چاہے وہ حکومت کے ہوں، اداروں کے ہوں، ایک لائن کھینچنی بڑی ضروری ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر حکومتوں کا ہونے کا مقصد ختم ہو جائے گا. سر آپ کے خیال میں جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر کتنی ذمہ داری ہے، اور کیا وہ یہ کڑوی گولی نگل بھی سکیں گے؟ اس میں کڑوی گولی کی بات تو نہیں ہے. جو آئین کی منشا ہے وہ تو واضح ہے، لیکن پاور سٹرکچر جو ہے، تار کا ڈھانچہ اس آئین کو نہیں مانتا، اس سے ماورا ہے. اب آئینی حکمرانی ہو جس میں عدلیہ بھی آزاد ہے، اس کا تصادم تو ہوگا غیر آئینی، غیر پارلیمانی قوتوں کے ساتھ. تو پاکستان کا جو کرائسس ہے وہ پورا ریاست کا ہو رہا ہے. اس میں جھگڑا صرف سیاستدانوں میں نہیں ہے بلکہ اداروں میں بھی سامنے آ گیا ہے، اور ادارے بھی ایک دوسرے کی جو باؤنڈریز ہیں انہیں کراس کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے کاموں میں مداخلت کرتے ہیں. یہاں پاور کا جو ہے، طاقت کا عنصر جو ہے وہ بنیادی فیکٹر ہے. تو لہذا میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی پچھلے دنوں یہ 5 آپ نے کہا 6 جماعتوں کا اتحاد ہوا ہے، اس میں سوائے ایک مطالبے کے سارے مطالبے وہ ہیں جو پی ڈی ایم کے 26 نکات میں دیے تھے. یہ وہ تمام جو اس میں منشا بیان کی گئی ہے سویلین بالادستی کی، وہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں بھی ہو بہو موجود ہے. بالکل. تو یہ پارٹیاں کیوں نہیں، اگر اصول کی بات ہے تو انہی نکات پر بیٹھ کر ایک پارلیمنٹ کے اندر ایک قومی اتفاق رائے کیوں نہیں پیدا کر سکتی کہ جس میں پارلیمنٹ کی بالادستی ہو اور آئین کی بالادستی، بالکل ٹھیک، اور انسانی حقوق کا تحفظ ہو. سر کیوں نہیں کرتی؟ لیکن اگر آپ جلدی سے بتا سکیں. لیکن یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ پارٹیاں جو ہیں انہوں نے تاریخی طور پر بہت ڈس اپوائنٹ کیا. ہر کوئی ایک دوسرے کو گرانا چاہتا ہے اور وہ مقتدرہ کی اسٹیبلشمنٹ کی بدل لینا چاہتا ہے. ابھی آپ دیکھیں جو نون لیگ نے کیا ہے، ابھی دیکھیں آپ پیپلز پارٹی کو جو چپ لگ گئی ہے. بلاول بھٹو نے بھی چارٹر آف ڈیموکریسی کا ذکر کیا ہے، اور ایک مصالحت یعنی ایک مثالیت کی بات. تو مثالیت کرنا ہے تو بھائی آپ چھوڑیں عمران سر. خان ہم پتہ نہیں کتنی میثاقوں کے پیچھے پڑ گئے. ایک معیشت کا میثاق بھی آ گیا ہے، مطلب ہمارے پاس کسی چیز کے اوپر کام. دیکھیں نا، میثاق کی معیشت تو ہمارے سے چلا گیا، وہ تو آئی ایم ایف کا ہے. یہ ایسی ہم لگاتے رہتے ہیں میثاق کی معیشت. مجھے آپ بتائیں ان ساری پارٹیوں نے یہ جو پاکستان اب گیا ہے کم آمدنی والے ملکوں کی کیٹیگری میں، اور آدھی سے زیادہ آبادی خط غربت سے نیچے چلی گئی ہے، کسی پارٹی کے کسی لیڈر نے پارلیمنٹ میں یا صوبائی اسمبلی میں کوئی آواز اٹھائی؟ ایک بندے نے. یہ شرمناک بات ہے. یہ کس کی نمائندگی کرنی؟ اتنا بڑا لوگوں پہ کہ حالات خراب ہیں ملک کے، اور یہ سیاستدانوں کو غرض ہی نہیں اس بات سے. اچھا امتیاز صاحب، کیوں نہیں بیٹھ کر بیٹھ کر یہ جو ہے غریبی کے خاتمے کے لیے، عوام کو امپاور کرنے کے لیے. سر میں واپس اسی پوائنٹ پر آتی ہوں. طاہر ملک صاحب، سر امتیاز عالم صاحب کی بات درست تو ہے کہ ہم اپنے مفادات کی سیاست کر رہے ہیں، لیکن سر اگر پی ٹی آئی سے بات کریں تو وہ کہتی ہے ہم معاملات چلنے نہیں دیں گے، ہم احتجاج کریں گے. کوئکلی اگر اس سے پہلے آپ مجھے چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے کامنٹ کر دیں کہ وہ جو کیس ٹیک اپ کیا ہے وہ کتنا امپورٹنٹ ہوگا اور کیا وہ ڈائریکشن متعین کر سکے گا. اور دوسرا یہ کہ یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ اپنے اپنے مفاد کی سیاست کیوں کر رہی ہیں؟ سر کوئکلی اس کے بعد کوئکلی یہ میں کہوں گا کہ اس وقت جو ہم سیاست دیکھ رہے ہیں پچھلے 20 سال میں، اس میں عدلیہ نے سیاست کا رخ متعین کیے، اور اس وقت جو کیسز ہیں اہم، اور جو ماڈل ہمارے ہاں چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد آیا جس میں وزیر اعظم کو نائل کیا جاتا تھا، اس کے اندر بھی عدلیہ کا اہم کردار تھا. اب یہ پریشر آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے، اور لوگوں میں پرسیپشن بھی ہے کہ یوں ہوتا ہے، اور ہم انصاف کی رسائی میں بھی ہمارا ریکارڈ اچھا نہیں ہے. تو اس پریشر کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہت ساری حد تک
हमारी जो सियासी पॉलिटिकल चेस बोर्ड है उस पर भी गहरे असरात मुरतब होंगे, तो ईद के बाद हमें एक बदलती हुई सूरत हाल दिखाई देगी। दूसरी बात जो पहले सवाल आपने पूछा कि सियासी जमातें क्यों करती हैं, उन्हें पता है कि वो ग्रास रूट पे कैपेसिटी नहीं रखती, वो जेन्युइनली स्ट्रगल करके इक़्तिदार में नहीं आ सकती, और उनके ग्रे एरियाज भी सर आने हैं, नहीं यानी देते वो ना। एक जमानत और वज़ीर आज़म के आने नहीं ओहदे देते के ना सर, अगर आने दें तो जिसको वोट दिया उसको जीतने नहीं, दें। पूरी दुनिया में ऐसे होता है कि सियासी आज़ादियाँ ये स्ट्रगल करके ली जाती हैं, कोई आपको प्लेट में रख के नहीं देता। लेकिन जब आप एक ज़मानत पे लटके हों और आपको पता हो कि मैं इस वक्त किन लोगों के रहम करम पे हूँ, तो फिर आप आज़ादाना डिसीजन नहीं ले सकते। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं इंडिपेंडेंट एक्टर्स नहीं हैं, इसलिए अवाम को भी चाहिए कि ये अवाम के नुमाइंदे हैं, लेकिन अवाम की नुमाइंदगी के इख्तियार और हक से महरूम है। बिल्कुल ठीक। अच्छा नौशाद साहब, सर सेनेट के हवाले से बताइएगा कि हम जो कोर इशूज़ हैं उनके ऊपर तो बात ही नहीं करते। ये इम्तियाज़ साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हम 50% से ज़्यादा लोग खत्े गुर्बत से नीचे चले गए पाकिस्तान में, और महंगाई का रिकॉर्ड टूट चुके हैं इस मरतबा। लेकिन सर जब पीटीआई को देखें तो वो पार्लियामेंट में एक ही मुतालबा करती है कि जी हमारे लीडर को रिहा किया जाए, हमारे लीडर को जेल की सलाखों से बाहर लाया जाए, उनके केसेस ख़त्म किए जाएं। वो जो कोर इशूज़ हैं उसके हवाले से प्रोडक्टिव पॉलिटिक्स भी तो कर सकते हैं। देखिए यही तो अलमिया है हमारी सियासी जमातों का। ये बात की जा रही थी सिविलियन बालादस्ती की, ये सिर्फ अपोजिशन के वक्त सिविलियन बालादस्ती याद आती है, और उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि हमने किसी से जाकर हाथ मिलाना है, किसी से कोई अपने लिए लीवरेज लेना है, और हमने हक हुक्मरानी लेना है। तो मकसद सिर्फ यही होता है, जिसकी वजह से ये जमातें जो हैं, ये जो नहीं ताहिर साहब ने कहा, बेसिकली ये वो स्ट्रगल करके आई हुई या ये एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़े होकर अपने असर और रसूख से या अपनी ग्रास रूट स्ट्रेंथ से डेवलप करके आई हुई जमातें नहीं है। ये सारी जमातें जो हैं ये गेट नंबर 4 की पैदावार ही हैं, जिसकी वजह से इनकी पोजीशन ये नहीं है जो होनी चाहिए। अब मसला सिर्फ ये है कि चलो मान लिया कि किसी वजह से कहीं पर कोई जमात जो है वो किसी ने बनाने के बाद उसने कोई एक दफा ठोकर खाई, ठोकर खाने के बाद उसने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर लिया, या अभी वो जेल की हवा खा रहा है। मसला ये है कि इस ठोकर खा लेने के बाद और ये सारे मामलात को कर लेने के बाद, एक दफा नहीं कई दफा तजर्बा कर लेने के बाद, तो इन्हें ये बात समझ आ जानी चाहिए कि सियासतदानों की जो पनाहगाह है वो सियासत के अंदर है, वो आपस में इत्तेफाक के साथ है, आपस में मिल बैठकर खेलने के मामलात तय करने की है, ना कि किसी और दर की तरफ देखने पे या किसी और दर का खटखटाने पर होगी। नतीजा ये होता है कि जब ये खुद इनमें डिवाइड होती है तो किसी और तरफ से रूल किया जाता है, इनकी डिवाइड खत्म होती है तो एक नई जमात खड़ी कर दी जाती है, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खड़ा किया गया था जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आया था। अब इस सारी सिचुएशन के अंदर ये जो जिस दौर से हम गुजर रहे हैं या गुजरते आ रहे हैं, इसके जिम्मेदार सियासतदानों को भी इसलिए ठहराया जाता है कि ये अपोजिशन में होते हैं तो सिविलियन बालादस्ती का नारा लगाते हैं, लगाते सिर्फ इसलिए हैं कि कहीं पर हमारी बात तय हो जाए ताकि हम हुकूमत में आ सके। चूंकि ये किसी से बात तय करके हुकूमत में आते हैं, इसलिए फिर हुकूमत में आने के बाद एक पैरेलल सिस्टम खड़ा रहता है पावर का, और ये डिलीवर नहीं कर सकते। 3.5 साल बाद प्राइम मिनिस्टर फारिग हो जाता है, एक नया प्राइम मिनिस्टर लाया जाता है टेम्परेरी अरेंजमेंट के तहत, फिर वो 1.5 साल गुजारता है और उसके बाद अगली की बारी आ जाती है, कोई दूसरी जमात खड़ी हो जाती है। नतीजा ये है, ये एक विशियस साइकिल है, क्योंकि ये खुद उसको तोड़ना नहीं चाहते। अब जो कहता था कि जी इन्होंने बारियां लगाई हुई हैं, उस बारी के अंदर एक तीसरी बारी वाला भी ऐड हो गया कि जी मेरी भी बारी लगा दें। तो ये बारी लगाने की बात है कि कोई भी आपको कह रहे हैं कि जनाब इन 2 की जगह मेरी भी तीसरी, मुझे भी बीच में शामिल कर दिया। कौन सी तीसरी बारी? ये आप देखिए ना, पाकिस्तान तरीके से आप जिसकी आप बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं ना कि ये बारियां लेते हैं, बाकी जमातें बारियां ले रही हैं, तो हमें भी अब दूसरी बारी के लिए बीच में ऐड बिल्कुल। अच्छा ये बात बड़ी दिलचस्प है वैसे कि खान साहब का कोई अलग ही आजकल बयानिया चल रहा है, उनकी जमात कोई अलग ही राह लाप रही है। अब्दुल्ला मिदुल साहब, सर ये जो बात कर रहे हैं पार्लियामेंट में कोर इशूज़ की, एक तो ये कि क्या आपको लगता है कि अगले 5 साल में ये मसाइल इसके ऊपर कोई प्रोडक्टिव अचीवमेंट हो सकेगी इस हुकूमत की? ये जो लफाजी हो रही है कि 1 साल बाद सब ठीक हो जाएगा, 2 साल बाद ठीक हो जाएगा। अच्छा दिलचस्प बात ये है कि जो ब्लूमबर्ग और इस किस्म के इदारे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि जी आपके अगले 2 साल बाद चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। तो वो किन ग्राउंड्स के ऊपर ये बात क्लेम की जा रही है?
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात इसके अंदर ये है कि पाकिस्तान का जो 5 साला मंसूबा था, जिसको बाकायदा दुनिया ने अडॉप्ट किया, कोरिया ने अडॉप्ट किया, और आज वो कहाँ से कहाँ मौजूद है। हमारे यहाँ कवानीन अच्छे बनते हैं, लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। पॉलिसीज़ अच्छी होती हैं, उनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। तो इसलिए अमल दरामद होने के लिए आपके पास एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट चाहिए। स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट जो है वो जब दूसरों की बिसाखियों पे चलेगी और उसके अंदर कोएलिशन पार्टनर्स होंगे, तो जैसे अब आप जैसे पीआईए की निजकारी की बात कर लें, इसके अंदर बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, क्योंकि दीगर पार्टियां, पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात होंगे इसके ऊपर, ज़ाहिर है उन्होंने अपना इजहार भी कर दिया। तो फिर आपके जो प्रोग्रेस का अमल होता है उसके अंदर खलल पड़ जाता है। दूसरी बात यह है कि तकरीबन इस टाइम पे इकोनॉमी की जो पोजीशन है, कहते तो ये हैं कि 1050 पर कैपिटा इनकम पर यूएस डॉलर हमारी आमदन है, लेकिन हकीकत यह है कि इस टाइम पे ये इंडिपेंडेंट ज़राए के मुताबिक $850 पर कैपिटा इनकम रह गई है। अब 850 के अंदर जब आप महंगाई का तूफ़ान लाएंगे तो फिर एजिटेशन के लिए परफेक्ट ग्राउंड्स क्रिएट कर देंगे, और नतीजा ये निकलेगा कि जो गैस और बिजली की कीमतों के अंदर महंगाई है, उसके अंदर आपकी इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो 2 साल में तकरीबन 1000 यूनिट्स जो है बंद हो चुके हैं, उसके बाद आप जो है एक्सपोर्ट्स कैसे करेंगे? तो आपका इन्हिसार इंपोर्ट्स के ऊपर ज़्यादा होगा, और ज़ाहिर है ये ब्रीडिंग ग्राउंड है। गुर्बत जो है और लाचारगी और बेबसी जो है, ये तमाम पॉलिटिशियंस जो हैं, जो ख़ास तौर पे अपोजिशन में बैठे हैं, ये ग्रैंड अलायंस अपनी ज़ात और अपने मफादात के लिए ज़रूर करेंगे। लेकिन दूसरी बात जो उसके अंदर अहम है वो है जुडिशरी की। आपने जो बात की थी, देखें जुडिशरी का रोल जो है वो हमने ये देखा कि सियासत को ऐवानों से घसीट के जो है सड़कों पर लाया गया, फिर उसको मीडिया की जीनत बनाया गया, और फिर उसको जाके अदालतों के अंदर ले जाया गया। पार्लियामान जो कि जगह है वहाँ बैठ के ये मामलात हल नहीं करना चाहते। उसकी बुनियादी वजह है कि जितने भी पॉलिटिशियंस हैं और जितने भी सियासी पार्टियां हैं, उन्होंने अवाम की उम्मीदों को बहुत बुरी तरीके से उनका कॉन्फिडेंस शैटर किया है। अब देखिए ना पाकिस्तान में, जरा सा एक मुख्तसर नहीं, वक्फा वोट ले का लूं। मैं आपसे ये बता दूं, मैं अगले सेगमेंट में हाँ, इस पे बात करती हूँ। अब बात है कि अवाम में पॉलिटिकल पार्टीज डिलीवर नहीं करती। ये आलम है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके मंशूर तक 15-20 दिन पहले तक आते नहीं है इलेक्शन से, तो वो अवाम को क्या बताएंगे कि उन्होंने अगले 5 साल में डिलीवर क्या करना है। लेकिन फिर भी अलमिया यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी जमात को इलेक्ट किया जाता है, तो अगर इलेक्ट किया गया है तो यकीनन किस बुनियाद के ऊपर किया गया, और इतना भारी वोट उनको किस बुनियाद के ऊपर पड़ा, इसके ऊपर बात करेंगे एक वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। 8 फरवरी के इंतखाबात में एक भारी मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक्सपेक्टेशंस को रोनते हुए अवाम की तरफ से दिया गया। अब यह अलग बात है कि फॉर्म 45 और 47 की डिबेट अभी तक बाकी है, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग के दरमियान जो रस्साकशी हो रही है डिलीवरेंस के हवाले से, क्या उस पर नून लीग उनसे सबकत ले सकती है? 5 साल उनको बज़ाहिर दिए तो गए हैं। मैं इम्तियाज़ आलम साहब सर, क्योंकि वक्त थोड़ा सा कम है, मैं मुख्तसर चाहूँगी सबके कॉमेंट। सर ये फरमाइएगा कि पीटीआई को वोट बैंक मिला, अवाम ने मुंतखब किया, लेकिन अब पीटीआई वो पॉलिटिक्स तो नहीं करी जो डिलीवरेंस की हो। अगर मैं खैबर पख्तूनख्वा में भी जाऊं तो वो तो कहते हैं कि जी विफाक और पंजाब अपनी कंट्रोल में रहें, वरना मैं उनको देख लूंगा, सूबा हमारा उनको देख लेगा। मुलाकात करने के लिए नहीं जाते, वजीर आजम साहब पेशावर जाते हैं, उनसे मिलने के लिए तकलीफ नहीं करते। तो सर इस तरह से मामलात कैसे चलेंगे फिर? देखिए, ये तो हमारे जो सियासी कशमकश चल रही है उसका इजहार है। बहुत बात हो रही है कि सियासी अदम इस्तेकाम खत्म हो और सियासी इस्तेकाम पैदा किया जाए, लेकिन होगा कैसे? जो शिकायत कुनंदा पार्टी है, जो कंप्लेनेंट पार्टी है, वो तो इमरान खान है। भाई आप इलेक्शन कमीशन एक बना दे कमीशन, जिन नशिस्तों पे एतराज हुआ फॉर्म तब्दील करने का, उसकी 3 महीने के अंदर इन्वेस्टिगेशन कर लें, पार्लियामेंट में बना लें, ये मसला एड्रेस हो जाएगा। फिर ये जो मसला है चार्टर कहे जाते हैं, बैठ के कौमी असम्बली में आप सब मिलकर ये तय कर ले। सारे सियासतदान चाहते हैं कि जी पार्लियामेंट की बालादस्ती हो, तो वो बना ले, आपको किसी ने रोका है? आप सब मिल जाएंगे तो आपको कोई रोक सके। लेकिन ये सियासतदान जमहूरी नहीं है, ये गैर जमहूरी तरीके से, गैर जमहूरी जराए से, गैर जमहूरी कुव्वतों की मदद से अपनी अपनी बारियां लगाते, और ये बहुत डिसअपॉइंटिंग कैरेक्टर्स है। आई एम वेरी thoroughly disappointed with all these parts. अब देखिए, अब ये कहते हैं जी कि जी झगड़ा क्या है, आप वो भी कह रहे हैं सिविलियन सुपरमेसी, ये भी कह रहे हैं, ये कहते रहे हैं, अब नहीं कह रहे हैं, कान को हाथ लगा लिए। चले अब बैठकर आप फिर पार्लियामेंट में तय कर ले, लेकिन पार्लियामेंट में तो खून का पाड़ा हो रहा है।
वहाँ तो गाली अच्छा, गलौज ये हो हो रही है। क्यों रहा है, ये हो क्यों रहा है? मैं ज़रा नौशाद साहब से पूछ रही थी। नौशाद साहब, सर पीटीआई की तरजीह ये है कि खान साहब को बाहर लाया जाए, नून लीग की तरजीह ये है कि पीटीआई को स्पेस नहीं दिया जाए, फिर सियासी लीडरशिप के बजाय पूरी एक लॉयर्स की फ़ौज है जो कि पीटीआई की मौजूद है। सर आपके ख्याल में फिर ये प्रोडक्टिव तो तरीके से पार्लियामेंट नहीं चल सकेगी? ये तो एक बिल्कुल अजीब हैफैज़र्ड सा माहौल होगा। बिल्कुल इम्तियाज़ साहब ठीक कह रहे हैं, शोर शराबे के अलावा वहाँ कुछ नहीं हो रहा। ये जो असल में वकला की एक बहुत बड़ी आप टीम की बात कर रही हैं, ये और सियासतदानों के दरमियान ही एक चपकलिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर चल रही है ना, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स रहेंगी, जिसकी वजह से ये मालूम नहीं है कि जो बानी तहरीक इंसाफ हैं वो क्या कह रहे हैं, वो क्या कहना चाहते हैं। वो प्रॉपर बात अगर तो सहाफ़ियों से कर ले तो सामने आती है, लेकिन उसके अलावा जो डिफरेंट तरह की डायरेक्शंस हैं, वो ओवरऑल पार्टी के लिए क्या है वो हमें समझ नहीं आती। वकला कुछ और कहना चाहते हैं, क्योंकि आप देखिए वकला सबसे बड़े बेनिफिशियरी हैं। वकला उन पोजीशंस तक पहुंच गए हैं जहां पर वो सोच भी नहीं सकते थे अदरवाइज पहुंचने के लिए। वो एक बैठे बैठाए सियासी जमात का कोई चेयरमैन बन जाए, या एक इतनी बड़ी जमात का चेयरमैन बन जाए, या वो स्पोक्स पर्सन बन जाए, या वो फोकल पर्सन बन जाए, वो एमएनए बन जाए, वो सेनेटर्स बन जाए। तो बात ये है कि ये सारा कुछ जो है, अब वकला जिस तरीके से वहां उस जमात में आगे आ गए हैं, मकसद उनका कुछ और था। मकसद ये था कि वो जाकर इमरान खान की नुमाइंदगी केसेस करेंगे लड़े, बिल्कुल। अदालतों के अंदर। लेकिन वहां हालत ये थी कि जनाब जिस वक्त वुमेन रिजर्व सीट का केपीके में चल रहा हो तो वहां पर बाबर इमान साहब पेश नहीं होते, यहाँ इमरान खान साहब का केस हो तो लतीफ खोसा साहब पेश नहीं होते। तो मामला ये है, ये एक अलग से प्रॉब्लम है विद इन द पार्टी। लेकिन जो बात आप पार्लियामान में कर रहे हैं, देखिए मैंने आपको एक जिसको कहते हैं ना एक जुमले में बंद करने वाला मामला इस तरह से था कि ये सारी जो स्ट्रगल है इसका मकसद पावर है, और इसके लिए मुझे किसी की टांग खींचनी है, मुझे किसी का गिरेबान पकड़ना है, मुझे किसी तीसरी कुव्वत से मिलना है, मुझे उसके पांव पकड़ने हैं, उसके बूट पॉलिश करने हैं। जो भी मुझसे बन पाएगा मैं करूंगा। अब जो जेल में बैठा होगा वो भी यही कोशिश कर रहा है, जो जेल से बाहर है वो भी यही कोशिश कर रहा है। कोशिश क्या है कि 3 जमातें, पहले 2 पावर कॉरिडोर थे, 2 सियासी जमातें थी, अब 3 हो गई हैं। तो अब 3 चाहती हैं कि तीसरी भी चाहती है कि मेरी बारी भी बीच में लगी रहे, ये ना हो कि ये 2 जमातें मुझे साइड पर कर दें और मैं बतौर तीसरी फोर्स तब पैदा किया गया था वो रखा जाए। लेकिन ये तीनों जो जमातें हैं, ये जिस दिन मिल बैठेंगी, ये जो पार्लियामान का शोर है ये उसी सूरत में खत्म होगा जब ठीक। ये अपनी सोच जमहूरी करेंगी, अपनी सोच जो है ना उसके अंदर जमहूरियत लाएंगे, और फिर एक दूसरे की एग्जिस्टेंस को बर्दाश्त करके, एक दूसरे को तस्लीम करके आगे बढ़ने की जब बात शुरू करेंगे, तो फिर ये समझ में आएगा कि पार्लियामान जो है वो क्या डिलीवर कर सकती है और क्या डिलीवर नहीं। बिल्कुल सही, जिस तरीके से पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मिसाक़ जमहूरियत के नाम पर किया था। अच्छा अब्दुल्ला गुल साहब, सर क्या ये तीनों पार्टियां जो कुछ कर रही हैं, आपके ख्याल में इनके साथ बैठने में रुकावट क्या है? खान साहब से जब भी बात हो वो कहते हैं कि मैं चोर डाकुओं के साथ नहीं बैठूंगा, बाकी जमातों के साथ बैठ जाऊंगा या मेरी जमात बैठ जाएगी। सर आपके ख्याल में इन तमाम जमातों का कलेक्टिव होना कोर इशूज़ के ऊपर कितना इंपॉर्टेंट है? बड़ा ज़रूरी है जी, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है, क्योंकि कौम जो है वो इनकी आपस की जो अना परस्ती और आपस की जो इल्ज़ाम तराशियाँ हैं उसकी बुनियाद के ऊपर अवाम जो है वो डायरेक्ट विक्टिम बन गई है। हकीकत में मिसाक़ गुरबत कोई नहीं करना चाहता, मिसाक़ कश्मीर कोई नहीं करना चाहता, मिसाक़ दहशत गर्दी कोई नहीं करना चाहता। जो पाकिस्तान के बुनियादी इशूज़ हैं उनके ऊपर बात नहीं करना चाहते। झूठ, गाली और इंतशार और इल्ज़ाम तराशी की सियासत आपकी कहाँ तक चलाएंगे आप? पहली बात ये है। और दूसरी बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह है कि जो अब ये जो पीटीआई की जानिब से बयानिए आ रहे हैं वो बड़े गौर तलब हैं कि जनाब फ़लाने से मुलाकात हो गई, फ़लाने इंडिकेशन, ये क्यों दी जा रही है? इसको बाकायदा ISPR ने और मुक़्तदर हलकों ने इसकी जो है वो नफ़ी कर दी हुई है, क्योंकि 9 मई के वाक़यात हुए और उनके जो लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए, चाहे वो जो भी हों, चाहे वो मैं हूँ या कोई और हो। लेकिन असल बात यह है कि ये क्यों कहा जा रहा है? ये इस वजह से क्योंकि पार्टी बुरी तरीके से इंतशार का शिकार है और खींचातानी जो है वो जारी है, जिसकी बुनियाद के ऊपर वो ये कहते हैं अभी वो ईद से पहले आ जाएगा, खान बाहर आ जाएगा, ईद के बाद आ जाएगा, अप्रैल के आखिर में आ जाएगा, ताकि पार्टी जुड़ी रहे। वरना यकीन माने कि पार्टी बुरी तरीके से जो है वो इंतशार का शिकार है और अब उसको गिद्धों की तरह जो है लोग नोच रहे हैं, और वो लोग नोच रहे हैं जिनका पार्टी से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। एक मुल्क है जिसके अंदर आप KPK की अगर आप बात कर लें, KPK के अंदर जो है 384 इंडस्ट्री जो है वो एक साल में जो है वो 2 साल में
بند ہو چکی ہے. تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اور یہ جو KPK کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات ہیں ان میں 60% اضافہ ہوا ہے, کون ذمہ دار ہے؟ CTD کا وہاں فیلئر کون ذمہ دار ہے؟ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے آپ الزام تراشی, اور یہ جو آپ نے کہا کہ جی میں چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھتا, یہ میرے خیال میں تو اس کے ایک بھونڈا مذاق کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. کیوں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کون بیٹھا؟ مجھے یہ بتائیں, پرویز الہی کو کیا کیا کہتے ہیں, پرویز الہی کس کے ساتھ بیٹھا, کس نے اس کو اپنا صدر بنا لیا؟ یہ صرف جھوٹ ہے. اور میرے خیال ہے کہ اس متواتر اور اس روانی اور اس تواتر سے بولا جا رہا ہے کہ وہ آپ کو سچ لگنے لگا. اچھا پروفیسر طاہر ملک صاحب, سر یہ خیبر پختونخوا کی جو انہوں نے مسائل کا اشارہ کیا, اب یہ تو 10 سال سے خیبر پختونخوا میں PTI کی حکومت ہے, وہ ایک رول ماڈل ہو سکتا ہے, بار بار وہاں کے لوگ انہی کو منتخب کرتے ہیں, لیکن جو مسائل وہاں سے نظر آ رہے ہیں اس میں لگتا نہیں ہے وفاق اور صوبوں کے اندر ایک ٹکراؤ کی کیفیت ہے. پہلے ہمیں لگتا تھا کہ سندھ اور وفاق کے اندر ایک ٹکراؤ کی کیفیت ہوتی تھی, لیکن اب اس میں خیبر پختونخوا کا اضافہ بھی ہو گیا ہے. آپ کے خیال میں ان کو نہیں لگتا کہ جو مینڈیٹ ان کو ملا ہے اس کے لیے ڈیلیورنس بڑی امپورٹنٹ ہے, وفاق سے تعلق بنائے بغیر یہ ممکن نہیں ہے؟ یہ بڑا اہم ہے اور بڑا اچھا آپ کا سوال ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس وقت تمام سیاسی جماعتیں کسی نہ کسی سطح پہ اقتدار میں شریک ہیں سیاسی نظام میں. اگر ہم تحریک انصاف کی بات کریں تو KPK میں ان کے پاس گورنمنٹ ہے, تو انہیں فوکس کر کے ڈیلیور کرنا چاہیے. یہ جو ہے کہ میں ساتھ بیٹھوں گا نہیں, اس روش نے بھی نقصان پہنچایا ہے. اسمبلیوں سے اپنے استعفے دیے, صوبائی حکومتیں ختم کی, اس سے حاصل کیا ہوا؟ اب یہ ہے کہ ایک ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے وہ فیڈریشن کے انٹرسٹ میں ہے اور آپ کی پارٹی اور آپ کے صوبے اور اس کے میں رہنے والے کروڑوں لوگوں کے انٹرسٹ میں ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ خوش آئند ہے کہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, آپ شہباز شریف سے نہیں ملتے, آپ وزیر اعظم سے ملتے ہیں, اور وزیر اعظم KPK کے چیف منسٹر سے ملتے ہیں, اور محسن نقوی صاحب نے اچھی روایت کی کہ خود چلے گئے. تو یہ جو انارکسٹ ماڈل ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور مسائل کے نہ حل ہونے میں یہ انارکسٹ ماڈل میں بھی ہے. تحریک انصاف کو بھی انٹراسپیکشن کرنی چاہیے, اس کے رہنما کو بھی, بانی چیئرمین کو بھی جیل میں, کہ وہ کیسے ملک کو سیاسی تقسیم کو, نفرت کو, انتشار کو کم کر کے سیاسی اور معاشی میدان میں آگے بڑھنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ صرف کہنے کی بات ہے, ان کے رویے میں بھی یہ تبدیلی آئی ہے. مولانا فضل الرحمان کے باب میں ان کی پہلے جیسی تلخی نہیں رہی, وہ قوم پرست جماعتوں سے بھی روابط بڑھا رہے ہیں, تو ان کو پارلیمنٹ کے اندر اپنا پارلیمانی کردار ادا کرنا چاہیے. ٹھیک, بالکل ٹھیک, بہت بہت شکریہ امتیاز عالم صاحب, نوشاد علی صاحب, عبداللہ حمید گل, طاہر ملک صاحب. یقیناً پاکستان تحریک انصاف و نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو, سیاسی مفادات کی سیاست ہر جماعت بھرپور طریقے سے کر رہی ہے, لیکن اس میں سب سے زیادہ نقصان اس عوام کا ہو رہا ہے جنہوں نے 8 فروری کو ان کو بھاری مینڈیٹ سے اسمبلی میں بھیجا. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.